अपने चैनल पर हम आप सबको खुशामदीद कहते हैं। इसको सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस को टाइमली देख लें। कभी सोचा भी नहीं था कि आज इस मुकाम तक मैं आ जाऊंगा कि मुझे अपनी अजीज़ जान बीवी के लिए एक मर्द की ज़रूरत पड़ेगी। धड़कते हुए दिल के साथ मैंने अंदर कदम रखा और मैं अंदर गया तो वहाँ पे एक हलाला सेंटर बनाया हुआ था। जिस मैं रिसेप्शन में गया तो वहाँ पर एक शख्स मुझे मिला और उसने मुझे अंदर जाने का कमरे में इशारा किया और कहा कि हमारे पास हर तरह का काम मौजूद है और हमारे बॉस अंदर हैं, इनसे बात करें। मैं इनके बॉस के पास गया तो वो कमरे में अकेले बैठे हुए थे। उन्होंने मुझसे मालूमात ली और फिर मुझसे कहा कि ठीक है, आपकी बीवी को हलाला करवा देते हैं, आप मेरे साथ दूसरे कमरे में चले। जब मैं दूसरे कमरे में गया तो वहां पर बहुत सारे आदमी बैठे हुए थे, अजीबोगरीब शक्लों वाले। कुछ इनमें से गोरे और खूबसूरत थे, कुछ काले थे, बड़ी सी तोंद वाले। सब बहुत हट्टे कट्टे थे, मोटे थे। इस कमरे में 20 के करीब मर्द बैठे हुए थे और इन्हें देखकर मेरी हालत अजीब हो गई थी। मुझे इस शख्स ने कहा कि इनमें से किसी एक का इंतखाब कर लो, ये सब हलाला के लिए बैठे हुए हैं। जिस शख्स का तुम इंतखाब करोगे उसका निकाह तुम्हारी बीवी से हम करवा देंगे, एक रात के लिए, और मुआहदे के मुताबिक सुबह उठकर ये तुम्हारी बीवी को तलाक दे देंगे। अब फैसला तुम पर है कि तुम इनमें से कौन से शख्स का इंतखाब करते हो। जल्दी से इंतखाब कर लो। मैं एक अजीब सी कैफियत से गुजर रहा था। मैंने इन सबको देखा तो मुझे इन्हें देखकर उबकाई होने लगी। वो अजीब मायने के खेज नजरों से मुझे देख रहे थे। उनकी आंखों में एक चमक थी, वो चमक जो एक औरत को एक रात के लिए पाने पर एक मर्द की आंखों को आ जाती है। इन सबको यही देखकर लग रहा था कि मेरी बीवी का सुनकर इनकी राल टपकने लगेगी और इनके तसव्वुर में मेरी बीवी का सरापा आ गया है। वो लोग सोच रहे हैं कि मेरी बीवी कैसी शक्ल सूरत की मालिक होगी। मेरा वहां पर दम घुटने लगा था। वो सब लोग मुझे खूनख्वार भेड़िए लग रहे थे जो मेरी बीवी को नोचने के लिए जैसे तैयार बैठे थे। मेरे तसव्वुर में वो सब मंजर आ गया जब मैं इनमें से कोई भी एक मेरी बीवी के साथ, वो सब। मेरा दम घुटने लगा था। मेरी आंखों के सामने आयशा का मासूम चेहरा और नाजुक सा सरापा घूम गया था। मैं तो उसे सारे जमाने में छुपा कर रखा था। आज तक, शादी से पहले भी, मैं उसे हिजाब करने का कहता था तो कोई और उसे ना देख सके मेरे अलावा, और वो मुझे खुश करने के लिए हिजाब करती थी और यही कहती थी कि मेरा वजूद सिर्फ आपका है, मेरे हुस्न जवानी पर सिर्फ आपका हक है और मैं ये हक किसी और को नहीं दूंगी। आपसे ही शादी करूंगी। उसने अपना वादा वफा किया और शादी कर ली। और आज मैं उसी लड़की के लिए कितना गंदा गलीज मर्द ढूंढ रहा था जो महज एक रात के लिए उसे ताल्लुक बनाए और सुबह होने पर उसे तलाक देकर चला जाए। मुझसे मजीद वहां पर रहा नहीं गया और मेरा दम घुट रहा था और मैं तेजी से वहां से बाहर निकल गया। सारा दिन मैं सड़कों पर मारा मारा फिरता रहा कि मैं क्या करूं। हलाला सेंटर वाले सारे मर्दों की गलीज नजरें मुझे चुपती हुई महसूस हो रही थी। इन सबकी नजरों में इतनी गलाजत थी कि मैं अपनी बीवी का तसव्वुर भी इनके साथ नहीं कर सकता था। बिलाखिर मैंने ये फैसला किया कि कोई तो दुनिया में अल्लाह का नेक बंदा होगा जिसकी आंखों में ये गलाजत ना हो। अब मैंने फैसला कर लिया था कि मैं एक ऐसे शख्स को तलाश करूंगा जो अल्लाह का नेक बंदा होगा, जिसकी आंखों में इस किस्म की हवस और गलाजत नहीं होगी मेरी बीवी के लिए। सोचता सोचता मैं मस्जिद के करीब आ गया तो मुझे अजान की आवाज़ सुनाई दी। सोचा कि नमाज पढ़कर अल्लाह से ही मदद मांगता हूँ कि कोई रास्ता निकल आए। मैंने नमाज अदा की और सब लोग नमाज पढ़कर मस्जिद से चले गए। अब मैं मस्जिद में सिर्फ एक ही नमाजी बैठा हुआ था। ईशा का वक्त था और काफ़ी देर हो गई थी। थोड़ी देर बाद वो नमाजी मेरे करीब आकर बैठ गया और मुझसे पूछा कि बेटा, आखिर क्या परेशानी है तुम्हें? मैं देख रहा हूँ कि तुम बहुत परेशान हो, क्या मैं तुम्हारी कोई मदद कर सकता हूँ? मैंने आंख उठाकर उस नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग को देखा और ये पहली बार था कि किसी की आंखों में मुझे इस कदर नूर दिखा था। एक पल को मुझे एहसास हो गया कि यही वो आंखें थी जिसकी मुझे तलाश थी, जिसकी आंखों में कोई गलाजत ना हो, और यही वो नेक शख्स था जिसको मैं ढूंढ रहा था और वो खुद ही मुझे मदद का बोल रहा था। देखने में उसकी उम्र 80 के करीब लगती थी, लेकिन फिर भी सेहत अभी बाकी थी। बैठे बिठाए मैंने सारा माजरा उनके गोश गुजार किया और उनसे कहा कि मेरी मदद करें। मैं अपनी बीवी को किसी और के हवाले नहीं कर सकता। मैं आपको इस काम के 2 लाख रुपए दूंगा, आप मेरी मदद करें। मैंने बगैर किसी हिजाब उनको 2 लाख रुपए हिलाले के लिए ऑफर कर दिए तो वो सोच में पड़ गए। कहने लगे कि सच तो बात यह है कि मैं मस्जिद में इसलिए बैठा हुआ था कि सुबह मेरी बीवी का ऑपरेशन है और ऑपरेशन के लिए 2 लाख रुपए चाहिए। मेरे पास एक रुपया भी नहीं था। मुझे तुम्हारी शर्त मंजूर है, मैं ऐसा करने के लिए बहुत मजबूर हूँ। तुम भी मजबूर हो और मैं भी मजबूर हूँ। हम दोनों ही एक दूसरे की मजबूरी से फायदा उठा लेते हैं। उनकी बात सुनकर मुझे इत्मीनान आ गया और मेरे दिल को सुकून आया। तो मैं इन्हें अपने घर ले आया। उन्हें देखकर मेरी बीवी चौंक गई और कहने लगी, ये कौन है? तो मैंने नजरें चुराते हुए कहा कि यही हैं वो जिनके साथ मैं तुम्हारा हलाला करना चाहता हूँ। ये आज से 8 दिन पहले की बात है। जाने कैसे मेरे मुंह से वो अल्फाज निकल गए जो मैं कभी निकालना नहीं चाहता था। कभी भी मुझे इस कदर शदीद गुस्सा नहीं आया था, लेकिन आज पता नहीं मुझे क्या हो गया था कि मेरे मुंह से ये अल्फाज निकल गए
اور یہ 3 الفاظ نکالنے کے بعد ہی میری عزیزت جان بیوی ایک دم مجھ پر حرام ہو گئی تھی۔ ہاں، وہ طلاق کے 3 الفاظ غیر ارادی طور پر میرے منہ سے نکل گئے تھے۔ ابھی میری شادی کو صرف 6 مہینے ہی ہوئے تھے اور میری عائشہ سے پسند کی شادی تھی، اور میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میری یہ پسند کی شادی 6 مہینے بھی نہیں چل پائے گی۔ عائشہ بھی دم بخود ہو کر سامنے صوفے پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھ گئی تھی، میری یہ الفاظ سن کر، اور حیرت آنکھوں سے میری طرف دیکھ رہی تھی۔ اسے بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے یہ الفاظ بول دیے تھے۔ بات صرف اتنی تھی کہ میں اسے اس کے میکے جانے سے منع کیا تھا، کیونکہ اس کے باپ نے میری بہت بے عزتی کی تھی اور مجھے دھکے دے کر گھر سے نکالا تھا۔ مجھے اپنی اتنی تذلیل وہ بھول نہیں رہی تھی، اس لیے میں نے کہا کہ اگر تم دوبارہ اس گھر میں گئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ لیکن مجھے پتا چلا کہ وہ مجھ سے چھپ کر 2-3 بار اپنے میکے جا چکی ہے، اور آج تو میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑا، اور میرا غصہ عروج پر تھا۔ اس میں میرے منہ سے 3 طلاق نکل گئے تھے، اور اب میں پچھتا رہا تھا، شدید پچھتا رہا تھا۔ عائشہ نے بہت قربانیاں دے کر مجھ سے شادی کی تھی، اس کے گھر والے راضی نہیں تھے۔ اس نے بہت کوشش کی گھر والوں کو راضی کرنے کی، لیکن جب وہ راضی نہیں ہوئے تو انہوں نے کہا کہ اگر اس شخص سے شادی کرنی ہے تو بے شک کرو، لیکن دوبارہ ہمارے گھر مت آنا۔ عائشہ نے میرا انتخاب کیا اور مجھ سے نکاح کر لیا، اور 6 مہینے سے ہم دونوں بہت ہی خوشگوار زندگی گزار رہے تھے۔ لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ بیٹیاں اپنے والدین کی اتنی سگی ہوتی ہیں۔ میری ماں نے بھی مجھے کہا تھا کہ اگر عائشہ سے شادی کی تو دوبارہ اپنی شکل مجھے مت دکھانا۔ اس کے بعد میں اپنی ماں کے گھر گیا ہی نہیں۔ میں نے عائشہ سے کہا تھا کہ ہم یہی وعدہ کریں گے ایک دوسرے سے کہ ہم اپنے گھر والوں سے کوئی تعلق نہیں رکھیں گے۔ اگر میں اپنی ماں سے نہیں ملوں گا تو تم بھی اپنے والدین سے نہیں ملو گی۔ عائشہ نے مجھ سے وعدہ کر لیا تھا، لیکن مجھے آج پتا چلا کہ اس نے وعدہ خلافی کی اور پیٹھ پیچھے وہ ان سے ملتی رہی ہے۔ یہ بات مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ 6 مہینے سے میں خود اپنی ماں سے نہیں ملا تھا، عائشہ کی وجہ سے، اور وہ خود چھپ کر اپنے میکے جاتی رہی ہے۔ لیکن اب تیر کمان سے نکل چکا تھا، اب کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ مجھے عائشہ کو چھوڑنا ہی تھا، لیکن میں اسے چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، وہ بھی مجھے چھوڑنا نہیں چاہتی تھی۔ 6 مہینے سے ہم ایک چھت کے نیچے گزار رہے تھے، اور ہمیں ایک دوسرے سے بے انتہا محبت تھی۔ اب ہم دونوں کے لیے ممکن نہیں تھا کہ اتنی جلدی راہیں جدا کر لیں۔ 2 دن یوں ہی ہم دونوں ایک چھت کے نیچے سوتے رہے، اور سوچتے سوچتے ہی وہ کافی ٹائم گزر گیا کہ اب کیا کیا جا سکتا ہے، کوئی تو راستہ ہوگا، کوئی امید تو ہوگی۔ پھر عائشہ نے کہا کہ ایسا کرو، تم کسی مفتی سے جا کر فتویٰ لے لو۔ کیا فتویٰ ہمارے حق میں آ جائے، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ غلط غصے میں طلاق نہیں ہوتی ہے۔ اس کی بات سن کر ایک دم سے مجھے ہوش آ گیا، اور میں ایک جانے مانے مفتی صاحب کے پاس چلا گیا فتویٰ لینے کے لیے۔ تو انہوں نے کہا کہ بیٹا، طلاق تو غصے میں ہی دی جاتی ہے، پیار میں بھی کوئی طلاق دیتا ہے؟ اور جہاں تک حدیث کی بات ہے تو اس حدیث میں غصے کی وہ کیفیت کے بارے میں بات کی گئی ہے جس میں انسان اپنے حواسوں میں نہیں رہتا اور بالکل مجنون بن جاتا ہے، اور اسے کچھ بھی ہوش نہیں ہوتا کہ وہ کیا بول رہا ہے اور کیا نہیں بول رہا۔ اس کیفیت کو اغلاق کہتے ہیں۔ جو تم نے اپنی صورتحال بتائی ہے وہ اغلاق کے زمرے میں نہیں آتی ہے۔ تم غصے میں تو تھے، لیکن اغلاق میں نہیں تھے، تم مجنون نہیں ہوئے تھے۔ غصے کی اس کیفیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور جہاں تک میں سمجھ رہا ہوں تم اس کیفیت میں نہیں تھے۔ تمہیں نارمل غصہ تھا، اور نارمل غصے میں طلاق واقع ہو جاتی ہے۔ مفتی صاحب نے کہا کہ تمہاری طلاق واقع ہو گئی ہے۔ ہاں، اگر تمہیں بچپن سے اتنا غصہ ہوتا اور تم واقعی شدید غصے کے مریض ہوتے، تب بھی تمہارے غصے کو اغلاق کی کیفیت سمجھی جا سکتی تھی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ تمہارا غصہ نارمل تھا، تو ہوش و حواس میں تھے تم، اور تمہیں پتا تھا کہ تم اپنی بیوی سے کیا بات کر رہے ہو اور کیوں اسے ناراض ہو۔ مفتی صاحب کی بات سن کر میں مایوس ہو گیا۔ میں نے کہا کہ کوئی تو راستہ ہوگا وہ مجھے دوبارہ مل سکے، کیونکہ میں بالکل بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ کہیں اور جائے۔ میں اسے چھوڑ نہیں سکتا تھا، اسے بے حد محبت کرتا ہوں۔ مفتی صاحب نے کہا کہ یہ کیسی محبت ہے کہ تھوڑا سا غصہ آ گیا اور تمہارے منہ سے طلاق کے الفاظ نکل گئے؟ ایسی محبت کا کیا فائدہ ہے؟ جب بھی تمہیں غصہ آئے گا تم اسے طلاق دے دو گے۔ اگر اس کا حلالہ ہو جائے تو دوبارہ تم اس کے ساتھ نکاح کر سکتے ہو، لیکن شرطیہ حلالہ کرنا بھی ہمارے مذہب میں حرام ہے، ناجائز ہے۔ ایسے لوگوں کے لیے جہنم کی وعید ہے جو پری پلان حلالہ کرتے ہیں، اور میں تمہیں اس قسم کا حلالہ کرنے کی صورت بھی مشورہ نہیں دوں گا۔ مفتی صاحب کا جواب سن کر میں واپس گھر آ گیا۔ میں نے بیوی سے کہا کہ اگر تمہارا حلالہ کرایا جائے تبھی ہم دونوں دوبارہ شادی کر سکتے ہیں، ورنہ نہیں۔ لیکن یہ کام بھی میرے لیے بے حد مشکل ہے۔ ایک تو یہ طریقہ ہی غلط ہے اس طرح سے حلالہ کرنے کا، لیکن میرا دماغ کام نہیں کر رہا ہے۔ میرے اندر صحیح اور غلط کی پہچان ختم ہو گئی ہے۔ مجھے بس تمہاری ضرورت ہے، اور میں تمہیں چھوڑنا نہیں چاہتا، اور اس مقصد کے لیے مجھے تمہارا حلالہ کروانا ہی ہوگا۔ میری بات سن کر عائشہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگی اور رونے لگی، کہنے لگی کہ کیا میری ذات آپ کے لیے اتنی عرضہ ہے کہ آپ ایک رات کے لیے بھی مجھے کسی شخص کے حوالے کر دیں گے اور پھر دوبارہ سے حاصل کر لیں گے؟ کیا میں اتنی گری پڑی ہوں؟ کیسے سوچ لیا آپ نے کہ میں آپ کو ایک رات کے لیے کسی انجان شخص کے حوالے کر سکتی؟ آپ خود بتائیں کہ کیا میرے لیے آسان ہے یہ اپنی ذات کو اس طرح سے تذلیل کروانا؟
मेरी बात सुनकर आयशा अफसरदा हो गई थी और उसने सारा दिन खुद को कमरे में बंद कर लिया। हम दोनों अब एक दूसरे के लिए नामहरम थे और एक दूसरे पर हराम हो चुके थे और ये बात हम दोनों ही जानते थे। लेकिन इसके बावजूद आज मेरा तीसरा दिन था। हम एक छत के नीचे रह रहे थे, लेकिन अलग अलग कमरों में। हमें अपनी हदूद का पता था, इसलिए हम कोई जायज़ तरीका ढूंढ रहे थे दोबारा एक से होने का। वरना ये भी हो सकता था कि तलाक वाली बात हम दोनों रफा दफा कर देते, किसी को भी ना बताते। ये बात हम दोनों के बीच में ही रहती और हम दोनों इसी तरह से जिंदगी गुजारते। लेकिन थोड़ा बहुत ही सही हमारे अंदर ईमान अभी बाकी था। ना मैं इसके बगैर रह सकता था और ना मैं इसके साथ रह सकता था, और बीच की कोई सूरत नजर नहीं आ रही थी। हलाले के लिए वो राजी नहीं हो रही थी, राजी तो मेरा भी दिल इस बात के लिए नहीं हो रहा था कि मैं खुद अपने हाथों से उसे किसी और को एक रात के लिए हवाले कर दूं, जिसे मैं आज तक सारे ज़माने से छुपा कर बचा कर रखा था। कैसे मैं किसी शख्स के हवाले अपनी मोहब्बत को कर दूं? ये काम मेरे लिए भी आसान नहीं था। मैं दोराहे पर खड़ा था। अब मेरे पास एक ही रास्ता था कि मैं उसे इसके वालिदैन के घर छोड़ा हूँ, लेकिन ये तसव्वुर ही मेरे लिए सुहाने रो था। पहले ही मैं इसके वालिदैन से इसका ताल्लुक़ कर लिया था। मेरी वजह से अब वो वहाँ जाएगी तो सब उसका मजाक उड़ाएंगे और शायद इसको दोबारा कबूल भी नहीं करेंगे। अगर कबूल कर लिया तो फिर उसकी शादी ज़बरदस्ती किसी और से करवा लेंगे और वो इसके साथ बिलाखिर खुश रहने लगेगी। लेकिन मैं तो कुछ भी नहीं रह सकता उसके बगैर, और ये बर्दाश्त भी नहीं कर सकता था कि उसकी शादी किसी और से हो जाए, क्योंकि उसकी वजह से मैं 6 महीने से अपनी माँ से नहीं मिला था। शायद मुझे इसी बात ने कुदरत ने सजा दी थी कि मैंने अपनी माँ से 6 महीने से मुलाकात अपनी बीवी की वजह से नहीं की थी। मैं सोच रहा था कि मुझसे तो अच्छी वो है, शादी के चुप चुप कर कम से कम अपने वालिदैन से मिलती तो रही। बेटियां ऐसी होती हैं, माँ बाप को नहीं छोड़ सकती हैं, बेटे ही हैं जो जल्दी बेमुरव्वत हो जाते हैं। मैंने सोचा कि मुझे अपनी माँ के पास जाना चाहिए और उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। इसी मकसद के लिए 6 महीने बाद मैं अपनी माँ के पास गया और उनके कदमों में गिरकर माफ़ी मांगने लगा। वो माँ थी, उनका दिल मुझे देखकर पिघल गया और उन्होंने मुझे सीने से लगा लिया और मुझे माफ़ कर दिया। कितनी आसानी से मेरी माँ ने मुझे माफ़ कर दिया। माँ बाप ऐसे ही होते हैं। लेकिन अब सारा मसला आयशा को राज़ी करने का था। मैं उसके पास गया। मैंने उससे कहा कि देखो आयशा, तुम्हारे बस अब 2 ही रास्ते हैं। पहला रास्ता तो बहुत आसान है, वो ये कि तुम अपने वालिदैन के पास वापस चली जाओ। तो फिर लोग तुम्हारी शादी वो किसी अनजान से करवा देंगे और फिर सारी ज़िंदगी उसके साथ गुजारना, क्योंकि वो कभी तुम्हें तलाक नहीं देगा, और फिर उसके बच्चे पैदा करना और हँसी-खुशी में रहना और भूल जाना कि मैं कभी तुम्हारी ज़िंदगी में आया था। क्या ये सब तुम्हारे लिए आसान है? मेरी बात सुनकर उसने रोना शुरू कर दिया। उसने कहा कि नहीं, ये मेरे लिए आसान नहीं है। मैं आपको नहीं भूल सकती हूँ, ना छोड़ सकती हूँ। और अगर मैं माँ-बाप के घर भी चली गई, तो फिर भी मैं कभी शादी नहीं करूँगी। ऐसे ही सारी ज़िंदगी गुज़ार लूँगी, लेकिन अपने आप को किसी और शख़्स के हवाले नहीं करूँगी, क्योंकि मैंने सिर्फ़ आपसे ही मोहब्बत की है। मैंने कहा, तो फिर ठीक है, दूसरा रास्ता तुम्हारे पास यही है कि तुम हलाले के लिए राज़ी हो जाओ। सिर्फ़ एक रात की बात है और फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। हम दोनों बदनामी से बच जाएँगे। हमारी तलाक की खबर अगर दुनिया को हो गई, तो बहुत ज़्यादा बदनामी होगी। सब कहेंगे कि सारे ज़माने से लड़ झगड़ कर हमने शादी की और 6 महीने भी हमारी शादी नहीं चली, और हमने अपने वालिदैन की बद्दुआएँ ली हैं। इस वजह से हमारी ये हालत हुई है। सोचो लोग कितनी चैमोइयाँ करेंगे। तुम अपने वालिदैन के पास चली जाओगी, तो वो हर हाल में तुम्हें जज़्बाती तौर पर ब्लैकमेल करके तुम्हारी शादी ज़रूर किसी और शख़्स से करवा देंगे। ये बात याद रखना। अब फ़ैसला करने के लिए तुम्हारे पास आज की रात है। आज की रात फ़ैसला करके सुबह मुझे अपना फ़ैसला सुना दो कि तुम्हें वालिदैन के पास जाना है और दूसरी शादी करनी है, या फिर मेरे पास वापस आने के लिए तुम्हें हलाला करना है। ऐसा कहकर मैं अपने कमरे में चला गया। मुझे नींद तो नहीं आ रही थी, लेकिन कहते हैं कि नींद तो सूली पर भी आ ही जाती है, सो मुझे भी आ गई थी। और मैं सोच रहा था कि आयशा क्या फ़ैसला करेगी। सुबह जब उठा मैं, तो आयशा के फ़ैसले के इंतज़ार में था। मैं बाहर आया तो वो लाउंज में बैठी हुई थी और उसने कहा कि उसे हलाले वाली शर्ट मंज़ूर है। उसे यही ठीक लग रहा है कि किसी को पता ना चले और हम फिर सारी ज़िंदगी दोबारा साथ रह सकते हैं। ये तरीका सही तो नहीं था, लेकिन ऐसा करके हम दुनिया के सामने इज़्ज़त से रह सकते थे दोबारा। उसकी बात सुनकर मुझे इत्मीनान आ गया था। मुझे पता था कि वो मुझे छोड़ नहीं सकती है और यही फ़ैसला करेगी। यकीनन ये हम दोनों के लिए एक बहुत ही मुश्किल फ़ैसला था, लेकिन ये थोड़ी देर की मुश्किल थी और फिर बस एक दिन की बात थी। इसके बाद हम दोबारा एक-दूसरे के साथ सारी ज़िंदगी रहेंगे, और मैंने सोचा था कि दोबारा मैं ये गलती नहीं करूँगा, जिसकी वजह से आज मैं इस नहज तक पहुँचा हूँ। लेकिन हलाल एक ऐसा मामला था, हलाला, जिस पर मैं किसी भी एतबार नहीं कर सकता था, अपने करीबी दोस्त पर भी नहीं। और अपने दोस्तों को, अपने हल्का अहबाब और ख़ानदान वालों को तो बिल्कुल भी इस तलाक के मुतल्लिक नहीं बताना चाहता था। मुझे एक ऐसे अनजान शख्स की तलाश थी जो हमें बिल्कुल भी जानता ना, और फिर कुदरत ने मुझे एक बुजुर्ग से मिला दिया और मेरा मसला हल हो गया। और जब मैंने आयशा को बताया कि उस शख्स के साथ तुम्हारा हलाला होगा, तो बिल्कुल खामोश हो गई। उसने एक बार फिर से अपने कमरे में खुद को बंद कर लिया। कमरे के अंदर से मुझे उसकी सिसकियों की आवाज़ आ रही थी।
میں نے یہ سارا کام رازداری سے اپنے ہی گھر میں کرنا تھا۔ پھر اس کے بعد میں نے سوچا تھا کہ بلکہ میں نے اور عائشہ نے مشترک فیصلہ کیا تھا کہ عدت کے 4 ماہ 10 دن بھی عائشہ میرے ہی گھر میں گزارے گی اور مکمل پردے میں رہے گی، اور پردے کے پیچھے سے ہی اسے کھانا وغیرہ میں دیا کروں گا اور اپنی حد میں ہی رہوں گا، کیونکہ اسے جائز طریقے سے حاصل کرنے کے لیے ہی میں اتنی بڑی آزمائش سے گزر رہا تھا، ورنہ تو اسے حاصل کرنا، اس کے ساتھ رہنا میرے لیے بہت آسان تھا۔ ہم کسی کو کچھ بھی نہ بتاتے اور ایسے ہی میاں بیوی بن کر رہ رہے تھے، لیکن میرے لیے یہ ممکن نہیں تھا۔ میں اتنا بھی گیا گزرا بے ایمان نہیں تھا، لیکن میرے غصے اور مجبوری نے مجھے اس حال میں لا کر کھڑا کر دیا تھا۔ خیر، میں مزید انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے فوراً سے نکاح کا بندوبست کیا۔ ابھی رات کے 10 بج رہے تھے اور میں ایک رات بھی مزید انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ میں گواہ ہوں اور مولوی کو لے کر آ گیا اور ایک نکاح خواہ خود ہی اپنی سابقہ بیوی سے پڑھوا دیا۔ اس شخص کے ساتھ یوں عائشہ کر اس کا نورانی چہرے والے بزرگ کے ساتھ نکاح ہو گیا، اور اب میرے دل کو کچھ اطمینان تھا، کیونکہ میں جن بھیڑیوں کی شکل حلالہ سینٹر میں دیکھ کے آیا تھا ان کے مقابلے میں تو یہ بڑا آدمی مجھے کافی بہتر لگ رہا تھا۔ میں نے اسے بیوی کے کمرے میں چھوڑ دیا اور میں اپنے کمرے میں آ گیا تھا، اور میں انگاروں میں جل رہا تھا۔ اتنے میں مجھے عائشہ کی چیخوں کی آواز سنائی دی۔ اس کی چیخوں کو سن کر میں فوراً سے کمرے میں بھاگا، لیکن کمرہ بند تھا۔ میں نے دروازہ کھٹکھٹایا، لیکن وہ شخص دروازہ نہیں کھول رہا تھا، اور عائشہ مسلسل چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ مجھے بچاؤ۔ میں پریشان ہو گیا کہ آخر ایسا کیا کر رہا تھا وہ شخص کہ اس قدر وہ چیخ رہی تھی اور اپنے آپ کو بچانے کا کہہ رہی تھی۔ ایسا بھی کیا معاملہ پیش آ گیا تھا؟ جب انہوں نے دوبارہ دروازہ نہیں کھولا تو میں نے چابی ڈھونڈی، اور چابی ڈھونڈتے ہوئے میں اس شخص کو دھمکیاں دے رہا تھا کہ اگر عائشہ کو کوئی نقصان پہنچا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں نے چابی سے دروازہ کھولنا چاہا، چابی سے دروازے کا لاک کھل تو گیا تھا، لیکن کنڈی اندر سے لگی ہوئی تھی جو لاک سے نہیں کھل سکتی تھی۔ مجبوراً میں نے دروازہ توڑنے کا فیصلہ کر لیا، اور میں دروازے کو دھکے مار رہا تھا، اور ایک دھکے کے ساتھ دروازہ کھل گیا، اور عائشہ کو سامنے ایسی حالت میں دیکھ کر تو میرے سر پر آسمان گر گیا تھا۔ وہ بے حال ہو کر زخمی حالت میں زمین پر پڑی ہوئی تھی، لیکن ہوش میں تھی، لیکن اس کی کلائی زخمی ہو چکی تھی۔ اس نے شاید وہاں پر پڑے ہوئے گلاس سے اپنی کلائی کاٹنی چاہیے تھی، لیکن اس کی نس نہیں کٹی تھی، لیکن تھوڑا سا ہاتھ زخمی ہوا تھا، اور وہ شخص سر پکڑے بیٹھا تھا۔ میں نے اس شخص سے کہا کہ تم دروازہ کیوں نہیں کھول رہے تھے، اور میری بیوی کی کیا حالت کرتی ہے تم نے؟ تو اس نے کہا کہ میں نے اس کی کوئی حالت نہیں کی ہے، میں اس کے ساتھ صرف ازدواجی تعلق قائم کیا، اور جب میں اٹھا تو اس کی یہ حالت ہو گئی، لیکن اس کے ذہن پر اس بات کا اثر ہو گیا ہے۔ اب یہ تمہاری بیوی ہے اور اسے سنبھالو۔ مجھے کاغذ قلم دو، میں تحریری طلاق لکھ دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میرے ہاتھ میں 2 لاکھ روپے رکھ دو۔ مجھے جلدی جانا ہے، آج میری بیوی کا آپریشن ہے، اور اگر دیر ہو گئی تو مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تم میرے ہاتھ میں 2 لاکھ روپے رکھو، تبھی میں یہاں سے جاؤں گا اور تمہاری بیوی کو طلاق دوں گا۔ میں نے وقت دیکھا، رات کے 3 بج رہے تھے، اور یہ شخص اپنی بیوی کے پاس جانے کے لیے اتاولا ہوا جا رہا تھا۔ یقیناً اس کی بیوی اس کی ہم عمر ہوگی، اور اسے اپنی بیوی کی کتنی پرواہ ہے۔ میں نے اسے کہا کہ کیا تمہیں اپنی بیوی پر کبھی غصہ آیا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں، میں نے کبھی اپنی بیوی پر غصہ نہیں کیا، اسے ہمیشہ پیار سے رکھا۔ میری اس کے ساتھ پسند کی شادی تھی، اور اس نے میرے لیے بہت قربانیاں دی۔ غصہ تو ایسی چیز ہے جو سب کچھ قربان کر دیتا ہے، جیسے کہ تمہارے غصے نے تمہیں آج اس حال میں پہنچا دیا ہے۔ 20 سال کی عمر میں میری شادی ہوئی تھی، اور آج میری شادی کو 60 سال ہو گئے ہیں، اور ان 60 سالوں میں کبھی میں نے اپنی بیوی پر غصہ نہیں کیا۔ میں بہت مجبور ہو کر یہاں تک آیا تھا، کیونکہ مجھے شدید ضرورت تھی 2 لاکھ روپے کی، ورنہ میں کبھی بھی اس کام کے لیے راضی نہ ہوتا۔ اس بوڑھے پہ تو مجھے اپنی قبر فکر ہونے چاہیے تھی، اسی طرح کام نہیں کرنے چاہیے تھے، لیکن مجبوری میں حلال حرام ہو جاتا ہے، اور میں کبھی بھی اس قدر مجبور تھا کہ میرے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ میری بیچاری بیوی در سے کر رہ رہی تھی تکلیف سے، اس کو تکلیف زیادہ ہے۔ ڈاکٹر نے کہا کہ اگر جلدی آپریشن نہیں ہوا تو پورا زہر میری بیوی کے جسم میں پھیل جائے گا۔ میں اسے تکلیف نہیں دیکھ سکتا تھا، آخر وہ بھی انسان ہے، میرے رحم و کرم پر ہے، اور میں بہت مجبور ہوں۔ جلدی سے مجھے پیسے دے دو۔ میرے گھر میں 2 لاکھ روپے پہلے سے پڑے ہوئے تھے، اسی لیے میں نے اس شخص کو وہ 2 لاکھ روپے دیے، اور بولا تھا کہ یہ رقم میرے پاس موجود تھی اور مجھے اس کا انتظام کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ میرے مستقبل کی سیونگز تھی جو میں نے کی ہوئی تھی۔ میں نے 2 لاکھ روپے اس کے ہاتھ میں رکھے اور اس سے کہا کہ مجھے کاغذ قلم دو، تو میں اس پہ لکھ دیا۔ اسے تحریر طلاق میری بیوی کو لکھ دی اور پھر زبانی بھی دے دی، اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے دروازہ بند کر کے بعد عائشہ کو دیکھا۔ عائشہ کی حالت غائب تھی، وہ رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی۔ میں نے اسے سنبھالنے کی کوئی کوشش کی۔ میں نے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا، صبر کرو۔ اس نے کہا کیسے صبر کروں؟ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میرے لیے اتنا آسان تھا یہ سب کچھ؟ مجھے گھن آ رہی تھی اس بوڑھے سے، یہ چند لمحے ہی میرے لیے قیامت جیسے تھے۔ یوں سمجھو کہ 2-3 گھنٹے کے لیے مجھ پر قیامت گزر رہی تھی۔ میری ذہنی حالت عجیب ہو گئی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا، تم جاؤ غسل کر لو اور پھر اب پردے میں رہو، اور تم نے 4 مہینے 10 دن یہیں پردے میں ہی گزارنے ہیں۔ ہمیں پردے کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ پھر عائشہ نے عدت کے 4 مہینے 10 دن پردے میں گزارے، اور پھر ہم نے دوبارہ سے نکاح کر لیا۔ آہستہ آہستہ اس کی ذہنی حالت بھی ٹھیک ہو گئی تھی، اور میں بھی سنبھل گیا تھا۔ اب سب کچھ ٹھیک تھا۔ 4 مہینے 10 دن
बस मुझे यही खौफ रहा कि कहीं आयशा हमल से ना हो जाए, कहीं इस बूढ़े की औलाद ना आयशा के पेट में पले। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। अब हमारी शादी को 10 साल हो चुके हैं और हमारे 2 बच्चे भी हैं। और हम रोज़ाना अल्लाह के हज़ूर रो-रो कर अपनी गलतियों की माफ़ी माँगते हैं। हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है। और मैंने ये सबक सीखा है कि ये गुस्सा इंसान को सब कुछ बर्बाद कर देता है। अगर मैं अपने गुस्से पर काबू रखता तो मुझे इस आज़माइश से ना गुज़रना पड़ता।